अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह की रहमत से फजल करम से ठीक होंगे। अल्लाह पाक खुश रखे, सलामत रखे, अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जी नाज़रीन, हादी इस्लाम टीवी 371 की तरफ से आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज अपने नाज़रीन को हादी इस्लाम टीवी 371 की तरफ से नमाज ईद जो कि करीब आने वाली है उसकी तरतीब के बारे में बताएंगे कि नमाज ईद की तरतीब क्या है, यानी कि कैसे अदा होती है। उसका तरीक़ाकार जो है वो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे भी और समझाएंगे भी। ठीक है, तो नाज़रीन शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज ईद की तरतीब। पहले तो नियत करें। नियत लाजमी है। ज़ुबान से इकरार कर लें तो भी ठीक है, ना करें, लेकिन दिल से जो नियत करना होती है ना, दिल में नियत का होना ज़रूरी है। ज़ुबान से इकरार कर लें तो भी ठीक है, ना करें तो कोई बात नहीं है, लेकिन शर्त यह है कि दिल में जो नियत है ना वो आपके होना ज़रूरी है। जिस काम को आप कर रहे हैं उसकी नियत जो है ना अच्छे काम की दिल में होना ज़रूरी है। जैसे कि आप ईद की नमाज़ अदा कर रहे हो तो ईद की नमाज की जो नियत है वो पहले ज़रूरी है। पहले नियत करें। ईद उल फितर की 2 रकात वाजिब नमाज 6 ज़ायद तकबीरों के साथ पढ़ता हूँ मैं वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, पीछे इस इमाम के। ये तो होगी मर्दों के लिए। ठीक है, अब औरतों के लिए जिन्होंने औरतों के जो नमाज होती है, ईद नमाज जो घर में अदा करती हैं, वो उस नियत में जो है ना इमाम के पीछे का जो लफ्ज़ है ये नहीं आएगा, सिर्फ मुँह जो है वो खाना काबा किबला शरीफ की तरफ जो है वो कह के तकबीर कहेंगे। ठीक है, दोबारा फिर सुन लीजिए। ईद उल फितर की 2 रकात वाजिब नमाज 6 ज़ायद तकबीरों के साथ पढ़ता हूँ मैं वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, पीछे इस इमाम के। पहली रकात अल्लाह अकबर कहकर कानों तक हाथ उठाकर बांध लें। ये तस्वीर जो है ना तस्वीर के ज़रिए भी आपको समझाया जा रहा है। पहली रकत में सबसे पहला स्टेप जो है अल्लाह अकबर कह के कानों तक हाथ उठाकर बांध लें। इमाम और मुक्तदी दोनों पढ़ें सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। इमाम और मुक्तदी दोनों कहें अल्लाह अकबर, यानी कि इमाम फिर तकबीर कहेगा और कानों तक हाथ उठाकर छोड़ देंगे। पहली तकबीर में हाथ बांध लेने, कानों तक हाथ उठा के हाथ बांध लेने, वला इलाहा गैरुक तक पढ़ के सुबहानक अल्लाह से शुरू करके वला इलाहा गैरुक तक पढ़ के ख़त्म करके फिर दूसरी तकबीर कहनी है, इमाम कहेगा और साथ पीछे मुक्तदी भी कहेंगे, कानों तक हाथ उठाकर छोड़ देने, हाथ बांधने नहीं है। ठीक है, खामोशी इख्तियार करनी है। फिर तीसरी तकबीर जो होगी अल्लाह अकबर, इमाम कहेगा, पीछे मुक्तदी भी कहेंगे, कानों तक हाथ उठाकर छोड़ देने हैं आपने। फिर चौथी तकबीर होगी कानों तक, इमाम जो है वो तकबीर कहेगा, पीछे जो मुक्तदी होंगे यानी कि नमाज़ पढ़ने वाले होंगे कानों तक हाथ उठाकर बांध लेंगे। इमाम साहब जो है बावाज़ सूरत फातिहा और कोई एक सूरत पढ़ेंगे, मुक्तदी खामोश जो है वो सुनते रहेंगे। यानी कि हमने सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका के बाद वला इलाहा गैरुहु तक पढ़ा। ठीक है, और पहली तकबीर में हाथ बांध लेने, बाकी पहली तकबीर के बाद जो दोनों तकबीरें होंगी उनमें हाथ छोड़ लेने हैं, लेकिन जो चौथी तकबीर होगी उसमें आपने हाथ बांध लेने हैं। पहली और चौथी तकबीर के अलावा जो है वो आपने हाथ छोड़ने हैं तकबीर के बाद। ठीक है, उसके बाद जो इमाम साहब बावाज़ बुलंद जो है सूरत फातिहा कहेंगे, यानी कि अल्हम्दु शरीफ पढ़ेंगे, कोई एक सूरत मिलाएंगे पढ़ेंगे, मुक्तदी जो है ना वो पीछे कुछ नहीं पढ़ेंगे, खामोशी से सुनते रहेंगे। उसके बाद मामूल के मुताबिक जो है वो रुकू करेंगे और 2 सजदे और दूसरी रकत के लिए खड़े हो जाएंगे। दूसरी रकत के लिए जब खड़े होना तो फिर दूसरा स्टेप कैसे आपने अदा करना है, दूसरी रकत कैसे आपने पढ़नी है। इमाम साहब जो है वो दूसरी रकत में खड़े होते ही पहली तकबीर के बाद जो है वो हाथ बांध लेंगे। इमाम साहब आवाज़ सूरत फातिहा यानी कि अल्हम्दु शरीफ और कोई एक सूरत पढ़ेंगे, मुक्तदी खामोशी से सुनते रहेंगे। दूसरी रकत में पहली तकबीर के बाद जो आपने सूरत फातिहा सुनी, एक सूरत के बाद फिर जो है ना वो क्या कहते हैं कि इमाम और मुक्तदी दोनों कहेंगे अल्लाह अकबर, तकबीर कहेंगे और कानों तक हाथ उठाकर छोड़ देंगे। फिर इमाम कहेगा अल्लाह अकबर, पीछे मुक्तदी भी कहेंगे और कानों तक हाथ उठाकर छोड़ देंगे। फिर तीसरी तकबीर भी इमाम कहेगा और पीछे मुक्तदी नमाज पढ़ने वाले भी कानों तक हाथ उठाकर छोड़ देंगे और ये तकबीर कहेंगे। और पांचवीं जो तकबीर होगी ना
اس میں آپ نے بغیر ہاتھ اٹھائے، جو پانچویں تکبیر ہے اللہ اکبر کی، یہ آپ نے ہاتھ اٹھائے بغیر جو ہے وہ تکبیر کہنی ہے، اور یعنی کہ پانچویں تکبیر میں آپ نے رکوع میں جانا ہے، اس میں کوئی ہاتھ نہیں اٹھانے، کوئی کچھ نہیں کرنا. جو آپ نے پانچویں تکبیر کرنی ہے نا، وہ رکوع والی تکبیر کرنی ہے، یعنی کہ اللہ اکبر کہہ کے بغیر ہاتھ اٹھائے رکوع میں چلے جانا ہے. ٹھیک ہے. معمول کے مطابق 2 سجدے، التحیات، درود شریف، دعائے ماثورہ یعنی کہ اور سلام، دعائے ماثورہ یعنی کہ رب جعلنی مقیم الصلاۃ، یہ جو ہے وہ اس کے بعد پھر سلام ہوگا. نماز کے بعد بغیر دعا خطبہ اولا اور خطبہ ثانی، باقی خاموشی سے خطبات سنیں. ٹھیک ہے. خطبہ سننا جو ہے نا وہ خاموشی سے ضروری ہوتا ہے. یعنی کہ پہلی تکبیر میں ہم نے صرف پہلی تکبیر میں، پہلی رکعت میں پہلی تکبیر کے بعد ہاتھ باندھ لینے ہیں، تکبیر کہہ کے سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک تک پڑھ کے، باقیوں میں 2 دفعہ ہاتھ چھوڑ کے تیسری تکبیر میں ہاتھ باندھ لینے، پھر سورہ فاتحہ اور جو ہے نا وہ سورت کوئی ملا کے امام جو رکوع اور سجود کریں گے. جب دوسری رکعت کے لیے آپ نے کھڑا ہونا ہے تو دوسری رکعت میں پہلی تکبیر سے جو ہے نا وہ ہاتھ باندھ لینے ہیں، اور پہلی تکبیر میں ہی کے بعد ہی آپ جو ہے نا وہ امام آپ کے آگے جو کھڑے ہوتے ہیں جماعت کرانے کے لیے وہ سورت پڑھیں گے، سورہ فاتحہ، اور اس کے بعد سورت ملائیں گے. جو باقی جو ہاتھ چھوڑنے والی تکبیریں ہیں وہ دوسری رکعت میں بعد میں ادا ہوں گی، اور پانچویں رکعت میں آپ نے سیدھا رکوع میں چلے جانا ہے. یہ ہے جی نماز عید کی ترتیب اور طریقہ کار. اگر پھر بھی کوئی کمی کوتاہی ہے تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، کمنٹ کیجئے. جس چیز کی نہ سمجھ آئے تو کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے. کسی چیز کے بارے میں بھی آپ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم آپ کی ضرور رہنمائی فرمائیں گے. اور اس کے علاوہ جو ہے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو عید کی ہوتی ہیں، کچھ لوگوں کو نہیں علم ہوتا. اس والے سے بھی اگر کچھ پوچھنا چاہیں تو انشاءاللہ ہم جو ہے نا وہ ضرور آپ کی رہنمائی فرمائیں گے. تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، طریقہ کار کا پتہ چل گیا ہوگا، عید کی نماز عید کی ترتیب کا طریقہ کار پتہ چل گیا ہوگا، اور باقاعدہ جو ہے وہ چیزیں لکھی گئیں، بتائی گئی ہیں آپ کو، اور باقاعدہ پریکٹیکلی اور تصویریں بنا کے آپ کو دکھائی گئی ہیں کہ کیسے کیسے آپ نے کرنا ہے. تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو، یہ طریقہ کار میرا سمجھایا آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا، پسند بھی آیا ہوگا. تو اس کے ساتھ ساتھ ناظرین میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اگر آپ قرآن مجید یا آپ اپنے بچوں کو میل فیمیل دونوں کے لیے، میل کے لیے جو ہے وہ میل قاری کا انتظام ہے، اور فیمیل کے لیے جو ہے وہ فیمیل قاریہ صاحبان کا انتظام ہے. جو بھی کوئی قرآن خود یا اپنے بچوں کو یا گھر میں سے کسی کو بھی پڑھوانا چاہتے ہیں تجوید کے ساتھ، یا پڑھا ہوا ہے لیکن ٹھیک طریقے سے اس کے تلفظ، قواعد و ضوابط ادا نہیں کر سکتے، تو اگر وہ دوبارہ سیکھنا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ مصنون دعائیں، اسلامی تعلیمات، جو بھی کچھ دیگر اسلامی تعلیمات جو سیکھنا چاہتے ہیں، وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. الحافظ آن لائن قرآن اکیڈمی، ہماری اکیڈمی کا جو رابطہ نمبر ہے وہ آپ کی اسکرین پر مینشن نظر آ رہا ہے، 0307321371، یعنی کہ واٹس ایپ نمبر بھی اسی پر یا کانٹیکٹ نمبر بھی اسی پر کر سکتے ہیں. 030732131371 ہے، یہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں آپ. تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو آپ ہمارے چینل ہادی اسلام ٹی وی 371 کو سبسکرائب کر دیجئے، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے تاکہ اس طرح کی مزید اچھی نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے رہیں. تو ناظرین، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.